Ji, Assalamu alaikum. Today, our topic is natural vegetation. Natural vegetation. Ji, what do you think that the natural vegetation are? It refers to a plant community which has grown naturally without human aid and has been left undisturbed by humans for a long period of time. तो ये खुद ब खुद उगने वाले पौधे होते हैं नेचुरल वेजिटेशन, कुदरती नबातात। जी, तो कुदरती नबातात की डिवीजन को देख लेते हैं। द स्पेशली हम नो डाउट देयर आर मैनी टाइप्स ऑफ द नेचुरल वेजिटेशन on the globe earth, but we divide them in three major types: the forest, grassland and desert. We further subdivided them into other categories. Like forest is subdivided into two main types: evergreen forest and deciduous forest. Evergreen forest जिनको हम उर्दू में सदाबहार जंगलात भी कहते हैं, ठीक है, जिनके पत्ते सारा साल हरे रहते हैं, पत्ते गिरते भी रहते हैं, नए निकलते भी रहते हैं। जबकि डेसिडुअस फॉरेस्ट वो जंगलात हैं जिनके पत्ते मौसमों के ऊपर डिपेंड करते हैं। स्प्रिंग सीजन में, बहार के मौसम में नए पत्ते निकलते हैं, जबकि खजा के मौसम में दरख्त अपने पत्ते गिरा देते हैं। तो ग्रीन फॉरेस्ट को सब डिवाइड मजीद किया हुआ है ट्रॉपिकल ग्रीन फॉरेस्ट में, मेडिटेरियन ग्रीन फॉरेस्ट में, कॉनिफरस ग्रीन फॉरेस्ट में। ट्रॉपिकल ग्रीन फॉरेस्ट वो फॉरेस्ट हैं जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के दरमियान में पाए जाते हैं, जबकि मेडिटेरियन ग्रीन फॉरेस्ट वो फॉरेस्ट हैं जो मेडिटेरियन सी के इर्द गिर्द या उसके मुहल्का इलाकों में पाए जाते हैं, या ऐसी जगहों पर पाए जाते हैं जहां पे मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट होता है। अब आप पूछेंगे कि मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट है क्या? तो आम तौर पर मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट ऐसे क्लाइमेट को कहा जाता है जहां पर सर्दियों के मौसम में बारिश होती है, जबकि गर्मियों के मौसम में बारिश नहीं होती। तो ये एक इसका मेन फीचर है। फिर आ जाते हैं जी कॉनिफरस ग्रीन फॉरेस्ट। तो ये नोकीले पत्तों वाले दरख्त होते हैं और ये आमतौर पर पहाड़ी इलाकों में या एलिवेटेड इलाकों में आपको आप इनको देख सकते हैं। इसी तरह डेसिडुअस फॉरेस्ट है जी, चौड़े पत्तों वाले जो अपने पत्ते गिरा देते हैं खजा के मौसम में। ये टेम्परेट जोन में, मुंतका मोदला के इलाके में पाए जाते हैं। इसी तरह से मूनसून वाले इलाकों में भी ये पाए जाते हैं जहाँ पे मूनसून की बारिशें होती हैं। फिर ग्रास लैंड्स आ जाते हैं। ग्रास लैंड्स को हमने मजीद सब डिवाइड किया हुआ है। और इसी तरह से डेजर्ट वेजिटेशन है। देखिए डेजर्ट, देयर आर टू टाइप ऑफ डेजर्ट ऑन द ग्लोबल अर्थ, एक हॉट और दूसरा कोल्ड। आमतौर पर डेजर्ट का वर्ड हम जब सुनते हैं तो हमारे दिमाग में यही बात आती है कि नहीं, डेजर्ट तो सिर्फ हॉट हो सकता है, इट कैन बी कोल्ड। बट डेजर्ट हम ऐसी जगह को कहते हैं जहां पर सालाना बारिश 10 इंच से कम हो। तो ऑल द एरियाज अराउंड द अर्थ विच रिसीव वेरी लिटिल रेनफॉल, तो फिर हम उसको डेजर्ट डिक्लेयर करते हैं। तो दुनिया में हॉट डेजर्ट भी हैं, तो जहाँ वहाँ हॉट डेजर्ट में जिस टाइप की वेजिटेशन कवर मिलेगा आपको, दैट इज द हॉट डेजर्ट वेजिटेशन। और कोल्ड में जैसे टाइप में जहाँ मिलेगा आपको, तो वो हो जाएगा कोल्ड टंड्रा वेजिटेशन। तो हम इनको फर्दर डिटेल में भी करेंगे, लेकिन इससे पहले हम देखते हैं इस डिस्ट्रीब्यूशन को वर्ल्ड में। तो ये सारी टाइप्स की डिस्ट्रीब्यूशन आपको वर्ल्ड मैप के ऊपर मुख्तलिफ एरियाज में दिखाई दे रही है। लास्ट लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था कि व्हाट इज द इक्वेटोरियल रीजन एंड व्हाट आर द ट्रॉपिकल रीजन, व्हाट आर द टेम्परेट जोन और टेम्परेट रीजन। तो अब हम इसकी डिस्ट्रीब्यूशन इन तमाम एरियाज में नेचुरल वेजिटेशन की देख रहे हैं। लेट्स गो फर्दर। Let's talk about the factor responsible for the development and the distribution of the natural vegetation. ये distribution के difference क्यों है? Because these plants depend upon climatic factors, basically the temperature,
लाइक प्रेसिपिटेशन, कितनी रेनफॉल हुई, कितनी बारिश है, उस हिसाब से टाइप और डिस्ट्रीब्यूशन जो है चेंज हो जाती है। कैसी सॉइल अवेलेबल है, कितनी हाइट के ऊपर पौधा है, कितनी सनलाइट कौन से लैटिट्यूड पे मिलती है, तो ये, और इसी तरह हवा की स्पीड कितनी है, हवा किस डायरेक्शन में है, तो ये सब चीजें जो हैं डिटरमिन करती हैं आपके ना सिर्फ ग्रोथ को प्लांट की या वेजिटेशन की, बल्कि टाइप एंड डिस्ट्रीब्यूशन will also depend upon all these factors. सबसे पहले जो टेम्परेचर अफेक्ट्स वेजिटेशन because if it is too cold, less than 6 degrees centigrade, few plants can grow in that temperature. On the other hand, warm temperature above like 20 degrees centigrade allow abundant plants growth. इसी तरह प्रेसिपिटेशन, रेनफॉल, जिसको हम कहते हैं, ज्योग्राफी की ज़बान में हम प्रेसिपिटेशन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं उन तमाम टाइप की जो है कन्वर्जन ऑफ वाटर वेपर्स की, जिसके अंदर बारिश भी शामिल है, जिसके अंदर बर्फ़ भी शामिल है, जिसके अंदर जो है आपकी शबनम भी शामिल है, जिसके अंदर आपकी कोरा भी शामिल है। तो देयर इज लॉट ऑफ टाइप ऑफ द प्रेसिपिटेशन, लेकिन हम इन जनरल जब ज्योग्राफिकल लैंग्वेज में प्रेसिपिटेशन का जिक्र करते हैं तो इसमें हम रेनफॉल को जो है ज़्यादा मतलब कहना चाह रहे होते हैं। तो प्रेसिपिटेशन ऑल्सो अफेक्ट द वेजिटेशन बिकॉज ऑल प्लांट्स रिक्वायर वाटर टू ग्रो, जाहिर है बेसिक नीड है, और मोस्ट ट्रीज रिक्वायर मोर वाटर टू ग्रो देन द ग्रास, अच्छा जी। Hence, most forests grow in area with high rainfall. जी, ज्यादा बारिश है तो abundant आपको forest growth मिलेगी। Moderate range में आ रही है बारिश, which is less than 10 millimeter और above 200 millimeter, तो आप देखेंगे कि grassland type forest आपको मिलेंगे इन areas में। जहाँ पे लेस देन 200 मिलीमीटर है, या मैं कहूँ कि 10 इंचेस पर एनम है बारिश, तो फिर वहाँ पर आपको डेजर्ट मिलेंगे, डेजर्ट टाइप ऑफ वेजिटेशन मिलेगी। तो हाई रेनफॉल जहाँ है वहाँ फॉरेस्ट आपको मिल रहे हैं, मॉडरेट रेनफॉल है तो ग्रासलैंड्स बन रहे हैं। इसी तरह से अगर मैं ये कहूँ कि बारिश बहुत कम है तो फिर आपको मिनिमम रेनफॉल के साथ डेजर्ट वेजिटेशन मिलेगी। तो इसका मतलब ये हुआ क्लाइमेट फैक्टर्स के दो कंपोनेंट्स, विच इज टेम्परेचर एंड द रेनफॉल, ये मेजर वो फैक्टर हैं विच इन्फ्लुएंस द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द नेचुरल वेजिटेशन। ना सिर्फ अमाउंट को ये कंट्रोल करते हैं बल्कि इसकी डिस्ट्रीब्यूशन को दुनिया में कि कहाँ कौन से टाइप के प्लांट्स होंगे। Other factors like the type of the soil and altitude also affect the distribution. तो altitude जो है ये बहुत ज्यादा काउंट करता है, यानी कितनी बुलंदी के ऊपर कौन सा पौधा पाया जाएगा। जैसे जैसे अब ये दिस इज ऑल्सो रिलेटेड टू द टेम्परेचर, क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाते हैं यानी हाइट पे जाते जाते हैं अबव सी लेवल, तो टेम्परेचर कम होना शुरू हो जाता है जी। तो it affects the plant growth as the temperature falls with the rise in the altitude. Plant species differ with the variation in the elevation. और इसी तरह temperature and precipitation जी, इसमें भी चेंज आता है एलिवेशन के हिसाब से। तो टेम्परेचर में जो चेंज आता है उसको हम देखते हैं कितना आता है। द एयर टेम्परेचर टू डिक्रीज बाय 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर एवरी 1000 मीटर्स यू गेन, यानी जैसे जैसे 1000 मीटर आप ऊपर जाएंगे तो 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएगा, कम हो जाएगा। दिस इज कॉल्ड द स्टैंडर्ड एवरेज लैप्स रेट जी। आप इसको ज्योग्राफिकल लैंग्वेज में लैप्स रेट कहते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछे व्हाट इज द लैप्स रेट, तो आप कहेंगे द डिक्रीज ऑफ अ टेम्परेचर विद हाइट या एल्टीट्यूड इज कॉल्ड लैप्स रेट। तो आपसे ये पूछा जा सकता है अभी कितना टेम्परेचर गिरता है, तो आप बताएंगे फॉर एवरी 1000 मीटर्स
there is a decrease of temperature 6.5 degree centigrade. तो इस तरह से टेम्परेचर के डिक्रीज होने की वजह से, क्योंकि हम इस रिलेशन को देख चुके हैं कि टेम्परेचर किस तरह से जो है कंट्रोल करता है. अच्छा, फिर आप देखिए सॉइल. जी, सॉइल कैसे जो है, जाहिर है अगर सैंडी सॉइल होएगी तो इसके अंदर अलग तरह के पौधे उगेंगे, लूम किस्म की सॉइल होगी या क्ले होगी तो अलग प्रॉपर्टीज की हामिल. यानी वेजिटेशन डिपेंड्स ऑन द फिजिकल, केमिकल एंड बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द सॉइल. तो हर सॉइल में अलग तरह की खसूसियात होती हैं पौधे को ग्रो कराने के लिए, तो इस वजह से सॉइल के ऊपर भी डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है. तो सनलाइट को हम नहीं भूल सकते, क्योंकि हरारत होगी, सनलाइट मिलेगी तो पौधे अपनी खुराक का अमल करेंगे, खुराक बनाने का अमल करेंगे, यानी फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कर पाएंगे. वेजिटेशन ग्रोथ डिपेंड्स ऑन द अमाउंट ऑफ सनलाइट. जी, इट इज ऑल्सो डिपेंड, जी हाँ, सनलाइट बहुत बड़ा फैक्टर है. प्लांट्स डू फोटोसिंथेसिस इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट. Southern slopes receives more sunlight than the northern slopes. तो वहां पे वेजिटेशन कवर इसलिए डिफरेंट हो जाता है. अच्छा जी, फिर विंड की वेलोसिटी कितनी है, विंड की डायरेक्शन कितनी है. तो आप देखें ये जो आपको एक दरख्त दिखाई दे रहा है, ये विंड की डायरेक्शन की वजह से इसकी शक्ल सूरत और इसकी शाखों की जो तरतीब है डिफरेंट है. आप ये एक्सपेरिमेंट घर में भी कर सकते हैं. आप एक किसी पॉट के अंदर या गमले के अंदर जो आप एक पौधा ले लें, आप देखेंगे कि जहां से सनलाइट आ रही है पत्ते वहां पर ज्यादा उस डायरेक्शन में उगेंगे. ठीक है, इसी तरह से आप उसकी डायरेक्शन चेंज कर दें, पत्ते फिर दूसरी साइड पे उगना शुरू कर देंगे जहां से सनलाइट आ रही है. इसी तरह हवा भी उसे मुसलसल धकेल रही है एक डायरेक्शन में. तो इस तरह नई निकलने वाली शाखें, नए निकलने वाले पत्ते उसी डायरेक्शन में मूव कर जाएंगे. दूसरा एक जो बड़ा फैक्टर है हवा की वेलोसिटी जिसके ऊपर की वजह से जो डिस्टर्ब होता है, दैट्स द ट्रांसपायरेशन. अब ट्रांसपायरेशन है क्या, सादा लफ्जों में, सादी जबान में समझाने की कोशिश करती हूँ. पौधे आपको पता अपनी जड़ों से जमीन से पानी खींचते हैं और सारा का सारा पानी वो इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि कुछ पानी एवेपोरेट कर देते हैं अपने पत्तों के सुराखों से. ठीक है, जिन्हें हम स्टोमेटास कहते हैं. जब ये इनमें से इसको एवेपोरेट कर देते हैं तो इस अमल को हम कहते हैं ट्रांसपायरेशन. हवा गुजरती है तो उस पानी के जो पानी के मॉलिक्यूल्स जो या ट्रांसपायरेशन की शक्ल में पौधे के पत्तों के ऊपर होते हैं, हवा उनको उड़ाकर ले जाती है एज अ फॉर्म ऑफ वाटर वेपर्स. अब क्या होगा, वाटर वेपर्स ज्यादा बन रहे हैं, दरख्त ज्यादा है, ज्यादा ट्रांसपायरेशन हो रही है, तो क्या होगा, बादल ज्यादा बनेंगे. ज्यादा बादल बनेंगे तो खूब बारिश होगी. इसलिए जो रेन फॉरेस्ट हम जो टर्म यूज करते हैं वो इसी वजह से कि बहुत ज्यादा प्लांटेशन है, वहां पे सनलाइट बहुत ज्यादा है, इक्वेटोरियल रीजन के इर्द गिर्द ये पौधे उगते हैं. तो ये वेजिटेशन क्या करती है कि सनलाइट भी मिल रही है उसे, बाकी सारे फिनोमेनाज उसके लिए बहुत ही ज्यादा फेवरेबल है. तो क्या हो रहा है कि ट्रांसपायरेशन का अमल भी ज्यादा हो रहा है. जब ट्रांसपायरेशन बहुत ज्यादा हो रही है तो क्या हो रहा है, वाटर वेपर्स बन रहे हैं और खूब बारिश बरस रही है. बारिश खूब हो रही है तो खूब प्लांटेशन फिर और ज्यादा हो रही है. तो दे आर इंटरलिंक्ड विद ईच अदर. Excess flow of wind restricts the growth of the trees due to the increase in transpiration. तो ये फिर एक रीजन बना कि हवा का तेज चलने की वजह से ट्रांसपायरेशन का अमल ज्यादा हो गया, बहुत एफर्ट करनी पड़ रही है दरख्त को, तो उसकी ग्रोथ स्टंट हो सकती है, रुक सकती है. अच्छा, तो बहुत ज्यादा हवा इसका मतलब है सूटेबल नहीं है. तो सी ब्रीज फेवर देयर ग्रोथ, यानी धीमी हवा जो बहुत मुनासिब है वो दरख्त की ग्रोथ के लिए बेहतर है. और दूसरा ये भी होता है कि हवा बहुत तेज हो तो दरख्त टूटने का भी खतरा है. तो नेक्स्ट टॉपिक इज द इम्पोर्टेंस ऑफ
فورسٹ. جی ظاہر ہے اس کی افادیت سے جو ہے ہم انکار نہیں کر سکتے. تو بینیفٹس آف فورسٹ میں سب سے پہلی جو چیز آتی ہے اور ایک چھوٹا بچہ بھی جس کو بتا سکتا ہے, دیٹ از دے آر دا لنگز آف آر نیچر. جی یہ ہمیں آکسیجن پرووائڈ کرتے ہیں. سب سے بڑا بینیفٹ جو ہیومن ریس کو ہے یا اینیملس کو ہے پودوں سے, وہ یہ ہے کہ دے پرووائڈ us plenty of the oxygen to for our the process of respiration. تو یہ ہماری کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایبزارب کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ہماری گاڑیوں سے نکلنے والی کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایبزارب کرتے ہیں اور اس کو فوٹوسنتھسس کے پروسیس میں یوز کر لیتے ہیں. یہاں پہ میں ایک بات کلیئر کرتی چلوں, ایک کانسیپٹ بچوں کے دماغ میں بعض اوقات آئی ڈونٹ نو کیسے آ جاتا ہے, یہ ایک کلیئرٹی کر لیں کہ عام طور پر کچھ بچوں سے میں نے پوچھا کہ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دا ریسپریشن آف دا پلانٹس اینڈ دا ہیومن بینگ. تو اس بچے نے جواب دیا مجھے کہ انسان جب سانس لیتا ہے یعنی انہیل کرتا ہے تو آکسیجن لے کے جاتا ہے, اور جب ایکسہیل کرتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتا ہے. لیکن پلانٹ جو ہے اس کے اپوزٹ کرتے ہیں, وہ انہیل کرتے ہیں کاربن ڈائی آکسائڈ جبکہ ایکسہیل کرتے ہیں آکسیجن. تو یہ بیٹا یہ کانسیپٹ غلط ہے. سانس لینے کا عمل پودوں میں اور انسانوں میں دونوں میں سیم ہے, یعنی پودوں کو بھی سانس لینے کے لیے آکسیجن چاہیے, انسانوں کو بھی سانس لینے کے لیے آکسیجن چاہیے. پودے بھی کاربن ڈائی آکسائڈ ایکسہیل کرتے ہیں اور انسان بھی ایکسہیل کرتے ہیں. دس پروسیس از دا سیم. بس فرق کہاں ہے کہ دن کے وقت پودے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو وہ ایکسہیل کرنا ہوتی ہے وہ بھی یوٹیلائز کر لیتے ہیں, نہ صرف انسانوں کی کاربن ڈائی آکسائڈ کو یوٹیلائز کرتے ہیں یا فضا میں موجود تمام کاربن ڈائی آکسائڈ کو وہ یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے فوٹوسنتھسس کے پروسیس کے لیے, بلکہ جو وہ خود اپنے ریسپریٹری پروسیس میں کاربن ڈائی آکسائڈ کو جو انہوں نے ہوا میں پھینکنی تھی اس کو بھی یوٹیلائز کر لیتے ہیں. تو آکسیجن بہت زیادہ مقدار میں وہ پھینکتے ہیں تو وی فیل ہیلدی اراؤنڈ دا ٹریز ان دا ڈے. لیکن رات کے وقت یہ عمل فوٹوسنتھسس کا چونکہ رک جاتا ہے, سورج کی روشنی نہیں ہوتی, تو پودوں کو پودوں کے پاس اگر ہم سو جائیں تو ہمیں بہت ان ایزی فیل ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ رات کے عمل میں جب کہ فوٹوسنتھسس کا پروسیس رک گیا تو پودا صرف اب سانس لے رہا ہے. اب وہ سانس لینے کے عمل میں کاربن ڈائی آکسائڈ کو جو ہے آپ کی فضا میں چھوڑ رہا ہے, which is not good for our health. تو کاربن ڈائی آکسائڈ اگر ہم درخت کے نیچے لیٹ جائیں گے رات کے وقت تو کیا ہوگا, کاربن ڈائی آکسائڈ ہی ارد گرد ہمیں ملے گی, آکسیجن نہیں ملے گی, تو ہم انہیلدی بھی فیل کر سکتے ہیں. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رات کے وقت درختوں کے نیچے سوئیں تو انسان کے اوپر جو جن بوجھ چمٹ جاتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ ایکسس آف کاربن ڈائی آکسائڈ کی وجہ سے بعض اوقات برین فنکشن تھوڑی ڈسٹرب ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے یہ چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں. تو ایکسس کاربن ڈائی آکسائڈ ہماری ہیلتھ کے لیے چونکہ اچھی نہیں ہے, ہمیں تو آکسیجن چاہیے, تو اس وجہ سے یہ سارا عمل ہوتا ہے. اینی وے جی آگے چلتے ہیں. تو یہ تو ہو گیا بینیفٹ آف آکسیجن. دوسری بات جی سب سے انٹرسٹنگ اور بات یہ ہے, جیسے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ پودے جو ہیں ٹرانسپائریشن کرتے ہیں. ٹرانسپائریشن کے عمل کے دوران ہوا جب ان کے پاس سے گزرتی ہے تو واٹر ویپرز کو لے کر اڑ جاتی ہے. یہ واٹر ویپر جو ہے کلاؤڈز بن جاتے ہیں اور پھر کلاؤڈ سے خوب بارش برستی ہے, اور یہ ایک جو واٹر سائیکل ہے چلتا رہتا ہے, بارش برستی ہے پھر وہ پانی بن جاتی ہے, اور آپ کی جو واٹر باڈیز ہیں ان سے بھی ویپورائزیشن ہوتی ہے. پلانٹس ٹرانسپریشن کے ذریعے ویپرز ہوا میں پہنچاتا ہے اور پھر کلاؤڈز بن جاتے ہیں اور پھر بارش ہوتی ہے. تو اس طرح سے یہ ایک سائیکل چلتا ہے جس کو ہم واٹر سائیکل کہتے ہیں. تو آکسیجن از ان دا ایٹماسفیئر, پلانٹس پلیز این امپورٹنٹ رول ان مینٹیننگ دا اماؤنٹ آف آکسیجن ان دا ایئر, بلکہ یہ فارمیشن آف رین کی بھی ایک وجہ ہے. تو plants add to amount of water vapors in the air through transpiration. Hence rainfall is usually high in
places populated by many plants. تو جہاں پہ زیادہ درخت ہوں گے وہاں پہ عام طور پر زیادہ بارش ہوتی ہے. جی بینیفٹس آف فورسٹ میں جو اگلی بات آتی ہے نو ڈاؤٹ کہ یہ ایک نیچرل ریسورس ہے لکڑی حاصل کرنے کا. دا ہارڈ ووڈ ٹریز ان رین فارسٹ پرووائڈ wood required to make things like furniture and houses. اور جو دوسرا سب سے بڑا فائدہ ہمیں یہاں دکھائی دے رہا ہے وہ ہے کہ ہم ان سے ادویات میڈیسن جو ہے حاصل کرتے ہیں. یہ ہماری آلموسٹ تمام بیماریوں کا علاج ان درختوں ان جڑی بوٹیوں اور مختلف ٹائپ کے پلانٹ سے ہم نیچرل ویجیٹیشن کے ذریعے کر سکتے ہیں. تو یہ بہت ساری ڈیزیزز کے یہاں نام لکھے ہوئے ہیں. جیسے کچھ پودوں کو تو ہولی پلانٹ ڈکلیئر کیا گیا ہے جیسے مورنگا جس کو سوہانجنا اردو میں کہا جاتا ہے. اس کی جڑیں اس کا تنا اس کی بارک اس کے لیوز اس کی برانچز ایوری تھنگ از ویری سوٹیبل فار دا ہیز اے پراپرٹیز آف میڈیکل پراپرٹیز ہیں اس کی. اور ایک مختلف ریسرچ پیپرز مطلب ان تھاؤزنڈز آف ریسرچ پیپر اویلیبل آن دا مورنگا. اور جو آپ کو پتہ ہے جو کینیا اور صومالیہ کے جو بچے آپ نے دیکھے قحط زدہ بچے ان کے اوپر ریسرچ کی گئی. تو انہوں نے 10 گرامز جو ہے مورنگا کے لیوز کا پاؤڈر بنا کے ان بچوں کو دیا. تو اور وہ دینے سے پہلے 3 مہینے دیتے رہے اور دینے سے پہلے ان کے بلڈ ٹیسٹ کیے گئے اور 3 منتھ کے بعد جب ریگولر بیسس پہ ان کو یہ پاؤڈر دیتے رہے تو انہوں نے دیکھا کہ نہ صرف پروٹین کی ڈیفیشنسی دور ہوئی بلکہ کیلشیم اور مختلف منرلز کی ڈیفیشنسی جو ان کی باڈی کے اندر ان کے بلڈ ٹیسٹ میں دکھائی دی تھی وہ سب کی سب ریکور ہو گئی. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے یہ پلانٹس ہماری زندگی کے اندر. اور آپ نے دیکھا ہے آیوروید کے اندر تو تمام کے تمام یا ہماری حکمت کے اندر ان پودوں سے ہی علاج کیے جاتے ہیں. اور آپ دیکھیں اسی طرح کینبس کا پودا جو ہے اٹ از گڈ فار دا کینسر ٹریٹمنٹ. بیسیکلی اس کا آئل بنایا جاتا ہے جو کینسر کے پیشنٹس کو دیا جائے تو اس کا بہترین علاج ہے. اس کے علاوہ بیٹا اور بہت سارے پودوں کے جیسے پیپل کا پودے کی جو ہے بہت سارے مذاہب میں ورشپ کیا جاتا ہے اس کی پوجا کی جاتی ہے. اس کی وجہ بھی اس کی میڈیسنل ویلیوز ہیں کہ یہ ڈائریا کے لیے استعمال ہوتا ہے. اسی طرح بلڈ پریشر کے لیے اس کے لیوز کو آپ یوز کر سکتے ہیں. مختلف ریمیڈیز یوز ہوتی ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ. اور جتنے ایشین سویلائزیشن تھی یا آپ دیکھیں جو ایشین ہیومن بینگز تھے وہ سب کے سب انہی سے ڈرائیو کرتے تھے میڈیسنز کو اور اپنے علاج کرتے تھے انہی چیزوں سے. تو جیسے جی ایک اسی طرح سے ایک اور جڑی بوٹی ہے جس کو گوٹو کولا کہا جاتا ہے. اردو میں اس کا نام برہمی بوٹی ہے. دس از ایکسیلنٹ فار انکریز دا ابلٹی آف میمورائزیشن. تو عام طور پر یہ بچوں کو دیا جائے تو اس سے یاد کرنے کی صلاحیت یا بڑے بھی پئیں تو اس یاد کرنے کی صلاحیت بڑھ سکتی ہے. تو یہ ایکسپیریمنٹ کیا گیا. 2 گروپ بنا لیے گئے. ایک گروپ وہ تھا اسٹوڈنٹس کا جن کو یہ قہوہ اس کا دیا جاتا ہے. چھوٹے چھوٹے پتے ہوتے ہیں اور جڑیں ہوتی ہیں. آپ بس پانی بوائل کریں اور اس کے اندر چند ایک پتے ڈالیں اور قہوہ تیار ہو جائے گا. آپ کو اس کو اسٹیم کر دیں قہوہ تیار ہو جائے گا. اٹ از ویری گڈ فار یور برین ایکٹیویٹی. تو ایک گروپ ایسا تھا جس کو دیا گیا اور ایک گروپ تھا جس کو نہیں دیا گیا. آلموسٹ 10 اور 15 ڈیز کے بعد جب ان کا ٹیسٹ لیا گیا ان کو کچھ مواد یاد کرنے کے لیے دیا گیا تو آپ حیران ہوں گے جن کو یہ قہوہ دیا گیا انہوں نے بہت جلد کم ٹائم لے کر ان چیزوں کو یاد کر لیا جبکہ دوسرا گروپ ذرا زیادہ ٹائم لیا اس نے. تو یہ بیٹا جو ہے اس کی ویلیوز یہ اللہ تعالیٰ کی نیچرل ویجیٹیشن ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ نے ہمارے بیٹا پہننے کے لیے بھی زمین سے اگا دیا. یہ جو کاٹن
آپ پہنتے ہیں جس کو آپ روئی کہتے ہیں، کاٹن، کپاس اردو میں، تو یہ کہاں سے ملا ہمیں؟ زمین سے، یہ اللہ نے ہمیں اگا کے دیا جس سے ہم کپڑا بنا کے پہنتے ہیں۔ اسی طرح جوٹ جس کو پٹسن کہا جاتا ہے، یہ جس سے بوریاں بنتی ہیں، تو ایک سخت قسم کا دھاگا بھی اللہ نے زمین سے پیدا کر دیا تاکہ ہم باقی اس سے کام لے سکیں۔ تو یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے جس کا ہمیں ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ جی، دوسرا بڑا خوبصورت لگتا ہے نیچرل ویجیٹیشن کو دیکھ کر، اور یہ ہم اس سے جو ایک اور بڑا فائدہ اٹھاتے ہیں وہ یہ فائدہ ہے کہ ہم اس کو ایز اے ریکریشنل ایکٹیویٹی یوز کر سکتے ہیں، پکنکس بنانے کے لیے جا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ ایسے پارک میں جائیں جہاں ویجیٹیشن نہ ہو، جہاں گراس نہ ہو، درخت نہ ہو، تو وہ آپ کو کبھی اچھا نہیں لگے گا۔ تو ویجیٹیشن پرووائڈ یو اسٹیٹک سینس، اور آپ کو بہت ریلیف فیل ہوتا ہے۔ جی، اور بڑے فائدوں میں اور چند ایک فائدہ یہ ہیں کہ یہ نیچرل ہیبیٹیٹس پرووائڈ کرتے ہیں اینیملس کو، تو will result in the loss of food and habitat۔ نہ صرف یہ خوراک کا ذریعہ ہے ان جانوروں کی، بلکہ اگر ہم ان کو کاٹ دیں تو یہ بیچارے جانور بے گھر ہو جائیں۔ تو یہ اس لیے درخت کاٹنا جو ہے اس کے کافی زیادہ نقصانات ہیں، جس میں سے ایک یہ ہے کہ آپ ان جانوروں سے ان کے گھر چھین لیتے ہیں۔ اچھا جی، پریونشن ایروژن آف دا سوئل، یہ بہت ہی بڑا ایک اور فائدہ ہے جو پلانٹس کا ہے۔ اٹ پریونٹ سوئل ایروژن۔ ایروژن کیا ہوتی ہے؟ ایروژن بیٹا کیا ہوتا ہے کہ جو ہماری زمین یعنی کے جو مختلف پارٹ ہیں وہ بارش کے عمل سے، گلیشیشن سے یعنی جب سنو فال ہوتی ہے اور وہ جب پگھلتی ہے اس عمل سے، یا بارش کے پانی سے، یا دریا جب گزرتے ہیں اس کے پانی سے، یا جب فلڈ آتا ہے اس کے پانی سے ٹوٹتے پھوٹتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جہاں درخت اگے ہوئے ہوں گے تو اس کی جڑیں اس مٹی کو مضبوطی سے تھام لیتی ہیں، تو وہ اس کو ٹوٹنے نہیں دیتی۔ تو آپ اس ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے درخت نے اس مٹی کو جکڑا ہوا ہے اپنی جڑوں کے ذریعے، جبکہ جہاں پہ پلانٹس نہیں ہے تو وہ جو ہے وہاں سوئل ایروژن ہو گئی، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ایک بہت بڑا بینیفٹ ہے۔ تو آئی کام کے پیپر میں آپ دیکھیں گے کہ یہ کوشچن آپ کو ایک لانگ کوشچن کے طور پہ بھی آیا ہوا ہے جس کے اندر فیکٹرز ہیں۔ ڈیفینیشن کو آپ اچھے سے پریپیئر کریں، یہ شارٹ کوشچن میں آپ سے پوچھی جاتی ہے۔ تو اور اگر کوئی آپ کو کوشچن اس سے ریلیٹڈ پوچھنا ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو آل آف یو، السلام علیکم۔